अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम वसीम अशरफ है। 40 रूल्स ऑफ लव के 11वें पार्ट के बुक रिव्यू के साथ मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। पहले एक ब्रीफ सा प्रीवियस रीकैप सुन लेते हैं कि पहले क्या हुआ। ये स्टोरी है एला रॉबिन्सन की, जो कि एक रेगुलर डेस्परेट हाउसवाइफ है। उसके पास एक बुक पढ़ने के लिए आई है जिसके बारे में उसने उसके मैन्युस्क्रिप्ट को पढ़ के अप्रूवल देना है। ये बुक एजी ज़ारा नाम की एक राइटर की है जिसने बुक लिखी है स्वीट ब्लास्फेमी। इसकी स्टोरी है शम्स तबरेज़ और रूमी की। शम्स तबरेज़ वंडरिंग दरवेश है जिसको ख्वाब आता है कि उसको कहीं पहुंचना है अपनी डेस्टिनेशन की तरफ, क्योंकि उसने पूरी दुनिया छानबीन करके देख ली है। इसके पास सिर्फ एक चीज़ की कमी है, वो है इल्म। लेकिन इसको एक ऐसा आदमी चाहिए जो कि आलिम हो, जिसको ये अपने पूरी दरवेशी और अपना इल्म और अपना जितने मौजज़ात हैं वो सारे के सारे उसको ट्रांसफ़र कर सके। इसको बहुत अरसे से ख्वाब आ रहा है कि मुझे कोई इंसान ढूंढ रहा है। ऑन दी अदर हैंड दूसरी तरफ देखा जाए तो रूमी को भी ख्वाब आ रहा है कि कोई इंसान है जो कि इल्म के चिराग की तरह, मोमबत्ती की तरह जल रहा है। वो अपना जाते हुए इल्म इसको दे गया, उसके बाद वो खुद मर गया। और रूमी भी इंतज़ार में है, तलाश में है कि उसको कोई मिलने वाला है जिसके बाद उसकी भी ज़िंदगी बदल जाएगी। उसकी ज़िंदगी में एक कोई कमी है जो कंप्लीट हो जाएगी। शम्स तबरेज़ जो है वो घूमता फिरता हुआ दरवेश खानों से ट्रेनिंग लेके आखिरकार कोनिया पहुंच चुका है, जहाँ पे जाकर के उसकी रूमी से मुलाकात होगी। और रूमी जो है उससे मिलता है, पहले में शम्स उससे क्वेश्चन करता है, क्वेश्चन करके उसको शॉक कर देता है। वहाँ पे रूमी उसको नज़दीक से आके देखता है और कहता है कि ये वही आंखें हैं, ये वही इंसान है जिसको मैं ख्वाब में देखता होता था। सो बेसिकली उसको पता चल चुका है कि यही इंसान था जिसको मैं ख्वाबों में देख रहा था और मेरे लिए ये कोई बदलाव लेके आएगा, कोई चीज़ लेके आएगा। तो शम्स को तो ऑलरेडी से पता है कि रूमी कौन है रूमी के पास, और शम्स को ये भी पता है कि रूमी के पास आके मैं ज़िंदा नहीं बच सकूँगा, मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है। लेकिन वो एग्री है इस चीज़ पे कि देखा जाएगा, जो भी होगा देखा जाएगा। सो लास्ट एपिसोड हमारी वहाँ पे ख़त्म हुई थी। ये एपिसोड हम शुरू करते हैं एला के 2 चैप्टर से। एला रॉबिन्सन की स्टोरी शुरू होती है। एला रॉबिन्सन एज यूजुअल एजी ज़ारा के साथ ईमेल्स के ऊपर कांटेक्ट कर रही है और इस दरमियान में सोच रही है कि एजी ज़ारा जो है एक कंफ्यूज पजल की तरह है जिसकी हर दफ़ा में एक नए चैप्टर को एक्सप्लोर कर पाती हूँ। पता चलता है कि एजी ज़ारा की पर्सनैलिटी का एक नया एलिमेंट, एक नया एंगल मेरे सामने खुल रहा है। हर वो ईमेल करती है, उन लोगों की फ्रैंकनेस डे बाय डे, टाइम बाय टाइम बढ़ती जा रही है। ये लोग आपस में एक बड़े ही अनजाने से रिश्ते के अंदर अटैच हो चुके हैं। उन दोनों को समझ नहीं लग रही कि हम लोग कैसे इस चीज़ को एक्सप्लेन करें। एजी ज़ारा जो है वो बहुत ही स्पिरिचुअल और सूफी टाइप का आदमी है, और दूसरी तरफ एला जो है ये बहुत ही लिबरल और मॉडर्न और सोशल पॉइंट ऑफ व्यू की औरत है। ये अपनी पूरी ज़िंदगी को रिव्यू कर रही है और सोच रही है कि मैं तो अपनी ज़िंदगी में हमेशा से बहुत ईजी रही हूँ, चिल रही हूँ। ना मैंने दीन को, ना रिलीजन को कोई इतनी इंपॉर्टेंस दी। कभी कभार मैं इबादत के लिए चली जाती थी वीकेंड्स पे। वो जो है दूसरी तरफ वो कंप्लीट एक सूफी इंसान है जिसकी मोहब्बत, जिसके अंदर प्यार उमड़ रहा है हर चीज़ के लिए। वो हर इंसान से प्यार करता है, जंगल में जाता है, जंगल लोगों से प्यार करता है, गरीबों से प्यार करता है, उनकी फोटोग्राफ्स खींचता है, पूरी दुनिया फिर चुका है। कहते कितना आज़ाद इंसान है, कितना मज़ेदार ज़िंदगी है। उसकी ज़िंदगी को सोच सोच के एनवी कर रही है और साथ साथ अपनी लाइफ को भी थोड़ा सा रिकॉल करें। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट चेंज इसके अंदर आ चुकी है कि शी इज़ नॉट डेस्परेट एनीमोर, शी इज़ नॉट फ्रस्ट्रेटेड एनीमोर। ना ही इसे अपना हस्बैंड बुरा लग रहा है, ना ही अपने बच्चे बुरे लगे, ना ही अपनी लाइफ बुरी लगी, बल्कि इसका टोटल फोकस इस वक्त स्विच हो चुका है उस लाइफ के ऊपर जो एजी ज़ारा के बताने के बाद इसने अडेप्ट की है। और वो लाइफ इसको बड़ी मज़े की लग रही है। इसे आहिस्ता आहिस्ता अपने रवैयों में, अपनी नेचर में, अपनी चीज़ों के अंदर उसको सुकून, साकत और बड़ा एक मज़ेदार सा एक पीस मिल रहा है। और उसके साथ साथ ये भी सोचिए कहीं मैं अटैच तो नहीं हो रही, कहीं मैं एंगेज तो नहीं हो रही, कहीं मैं इन्वॉल्व तो नहीं हो रही, लेकिन ये अब इन सब चीज़ों से मुबर्रा हो चुकी है, सुकून में आ चुकी है। शी इज़ फीलिंग वेरी पीसफुल एंड लाइट। सो एला की स्टोरी जो है वो इस चैप्टर के अंदर कहीं ख़ास अगली स्टेज तक नहीं पहुँची, लेकिन वो अपनी इंटरनल फीलिंग, इंटरनल फियर और अपनी इंटरनल सिचुएशन को बता रही है कि आई एम वेरी कन्फ्यूज एंड आई एम वेरी रेस्टलेस इन दैट वे कि इसको समझ नहीं लग पा रही कि इसे चाहिए क्या। बट ये सुकून में है, पहले से बहुत सुकून में, और इसकी वजह से इसके पूरे घर के ऊपर भी एक बहुत पॉजिटिव बदलाव आ चुका हुआ है। वो पॉजिटिव बदलाव हम अगले चैप्टर के अंदर आपको डिटेल से बताएंगे, लेकिन यहाँ पे बेसिकली एला जो है बुक पढ़ते पढ़ते अपने आप को बता रही है कितना चेंज हो चुकी है, कितना आगे जा चुकी है। तो नेक्स्ट चैप्टर का नाम है अलादीन, उसके ऊपर जाते हैं। अलादीन कौन है? बेसिकली अलादीन रूमी का सबसे छोटा बेटा है। ये अपने दोस्तों के साथ जंगल में गया हुआ था शिकार खेलने के लिए, वहाँ से वापस आ रहा है और साथ में उसकी लैंग्वेज में, उसके वर्ड्स में स्टोरी आगे नरेट हो रही है इस चैप्टर के अंदर। वो बताता है कि मेरे लिए ये चीज़ बहुत अनलकी और बदकिस्मती थी कि उस दिन मैं वहाँ कोनिया में मौजूद नहीं था जिस दिन वो दरवेश मेरे फादर को मिला, और मेरे फादर को मिल के उसने इतनी दुनिया के सामने तमाशा बना दिया। सब लोग कह रहे हैं कि मेरा फादर, मेरा बाप जो कभी किसी इंसान के
کے سامنے نہیں جھکا. لوگ دور دور سے آ کے اس کے آگے جھکتے تھے, اس کے آگے احترام کرتے تھے, اس کے آگے آلموسٹ سجدہ نگوں ہوتے تھے, اتنی اس کی تعظیم, اتنا احترام کرتے تھے. کسی انسان کی ہمت نہیں ہوتی تھی اس کے آگے سوال کرنے کی. وہ کہتا ہے میرے باپ کے پاس جتنا علم تھا, جتنا اس کے پاس لٹریچر تھا, جتنا اس کے پاس ذہانت تھی, ان سب کے بعد لوگ اس کے آگے آ کے عزت احترام سے جھکا کرتے تھے. وہ کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا تھا. اس نے سنا ہے کہ وہ بھی جھکا ہے درویش کے سامنے. اس چیز کو جاننے کے لیے یہ یقین نہیں کر رہا, لیکن یہ گھر چلا گیا. گھر پہنچتا ہے, وہاں کیا رہا, جو اس کی اسٹیپ مدر تھی, جو ستیلی ماں تھی, کیونکہ اس کی اصل ماں جو تھی وہ فوت ہو چکی تھی, سو یہ اسٹیپ مدر ہے. اسٹیپ مدر سے پوچھتا ہے, کہتا ہے ماں کیا میں یہ صحیح سمجھ رہا ہوں کہ جو ہوا ہے آپ بتائیں گے مجھے؟ وہ کہتی ہے ہاں بیٹا ایسے ہی ہوا ہے, وہ انسان آیا ہوا ہے, وہ انسان یہیں پہ رہ رہا ہے. کہتا ہے یہیں پہ رہ رہا ہے, کیا مطلب؟ کہتی ہے وہ لائبریری کے اندر رومی کے ساتھ ہیں اور وہ لوگ کسی معاملے میں بات چیت کر رہے ہیں. اور کہتا ہے تو بات چیت کر رہے ہیں, کیا مطلب, کس بارے میں بات کر رہے ہیں؟ وہ کہتی مجھے نہیں معلوم, لیکن اس چیز کا معلوم ہے کہ انہوں نے مجھے اسٹرکٹلی منع کیا ہے کہ کوئی انسان لائبریری میں ان کو ڈسٹرب نہیں کرے گا, ان سے بات نہیں کرے گا. تو میں تمہیں بھی یہی کہوں گی کہ پلیز تمیز سے رہنا, آہستہ بولنا, اور ان کے آرام میں خلل مت ڈالنا, انہیں نہ ڈسٹرب کرنا, اور چپ کر کے سائڈ پہ ہو جاؤ. وہ کہتا ہے ایسے کیسے ہو سکتا ہے, میں مطلب ہماری زندگی میں ایک دم سے کوئی انسان آ جائے اور پورے کا پورا رائٹ رکھ لے, رول کر لے, اور ہمارے فادر کو ٹیک اپ کر لے, ہائی جیک کر لے, اور میں آرام سے سکون سے یہاں بیٹھا ہوں. ایسے کہ وہ بات کیسے, وہ ابھی لائبریری کے اندر بند ہے اور میں صرف کھانا ناشتہ بناتی ہوں, ناشتہ بنا کے دروازے کے نیچے رکھ دیتی ہوں. ناشتہ شام کو واپس آتا, ٹرے آتی ہے تو اس کے اندر سے صرف ایک بریڈ کے چھوٹے سے پیس کھایا ہوتا ہے, باقی پورے کا پورا ناشتہ ویسے کا ویسے پڑا ہوتا ہے. خیر یہ کرتے کرتے یہ اس کو بڑے زبردستی روک لیتی ہے اور کہتی تم بالکل بھی دروازہ نہیں کھولو گے, نہ تم اندر جاؤ گے, تم یہیں پہ انتظار کرو گے. ہر روز الادین جو ہوتا ہے وہ اپنی فرسٹریشن کو نکالتا ہے, وہاں کے کھڑا ہو جاتا ہے, دروازے کے پاس کھڑا رہتا ہے, سننے کی کوشش کرتا ہے. ہر چھوٹی چھوٹی جگہ سے وہ دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ اندر کیا سچویشن ہے, کیا بات کر رہے ہیں, کیا کس بارے میں ذکر کر رہے ہیں, کیا بات ہو رہی ہے. کوئی علم کر رہے ہیں, کوئی ورد کر رہے ہیں, کوئی کیا کر رہے ہیں, کوئی چلا کاٹ رہے ہیں, مجھے تو بتائیں. اس کا اس درمیان اس کا بڑا بھائی بھی وہاں سے گزرتا ہے. یہ اس کو گلا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھیں فادر اتنے دنوں سے اندر ہے. تو وہ کہتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہو رہی ہے کہ تم اپنے ہمارے فادر کے اوپر شک کرو, یا ان کے اوپر جاننے کی کوشش کرو, یا ان کے اوپر اسکول بوائز کی طرح پیپ ان کرو, کہ ڈھونڈنے کی کوشش کرو کہ کس بارے میں بات کر رہے ہیں. تمہیں ان کے اوپر ٹرسٹ ہونا چاہیے اگر تم ان سے محبت کرتے ہو, اور تمہیں بالکل بھی اس طرح کی گھٹیا مینٹیلٹی کی سوچ نہیں اپنانی چاہیے. جاؤ اپنا کام کرو, شاباش باہر نکلو, اور ہمارے فادر جو بھی کر رہے ہیں ان کو اگر کوئی دوست ملا وہ اس کے ساتھ کوئی بات چیت کرے کچھ بھی, تو ان کی اپنی مرضی ہے. لیو ہم الون اور جسٹ گیٹ دا ہیل آؤٹ آف ہیئر. وہ کہہ کے نکل جاتا ہے. یہاں پہ یہ کہتا ہے کہ مجھے پتہ تھا اس کی نیچر کا, یہ تو شروع سے باپ کو چاپلوسی کرتا ہے, مسکا مارتا ہے, اس کے بارے میں تو مجھے کبھی کوئی اور امید نہیں تھی, اسی لیے فادر کا فیوریٹ ہے. وہ یہاں پہ یہ بھی مینشن کرتا ہے کہ ہی از دا فیوریٹ ون اینڈ آئی ایم ناٹ دا فیوریٹ ون. یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ یہ تھوڑا سا ریبیلینٹ ہے, اور باپ جو ہے اس کا وہ تھوڑا سا باپ کا جھکاؤ آلریڈی بڑے بیٹے کی طرف ہے, کیونکہ بڑا بیٹا بڑا مدبر اور علم والا اور بہت بڑی خوبصورت سی اس کی نیچر ہے. اس کی نیچر جو ہے وہ ریسٹلیس اور باغی اور ایگریسو اور بدتمیز قسم کی ہے. یہاں پہ خیر کافی دیر گزر جاتی ہے, کتنے ہفتے گزر جاتے, 3 ہفتے گزر جاتے ہیں, چوتھا ہفتہ گزر رہا ہوتا ہے. تو یہاں پہ آ کے وہ کھڑکی کے پاس کھڑا ہو جاتا ہے, ماں سے پوچھتا ہے. اب اس وقت اس کی ماں کا بھی امتحان صبر جو تھا وہ ٹوٹ چکا تھا. وہ بھی اپنی وومن کیوریوسٹی کی وجہ سے جاننا چاہتی تھی کہ اندر ہو کیا رہا ہے, مجھے پتہ تو چلے اس بارے میں. خیر وہ بھی اس دفعہ اس کو روکتی نہیں, کہتی سننے کی کوشش کرو, تم ڈھونڈنے کی کوشش تو کرو. چیک تو دروازے کے پاس سنتا ہے, کھڑا ہوتا ہے. وہاں پہ پہلی دفعہ ان کو کوئی آواز اندر سے سنائی دیتی ہے جو کلیئر آواز ہوتی ہے. وہاں پہ شمس جو ہوتا ہے وہ رومی کو کہتا ہے 40 دن ہو چکے ہیں, آج میں نے تمہیں 40 رولز, 40 زندگی کے محبت کے جو رولز تھے ان کے علم کے بارے میں جو بتانا تھا, آج میں تمہیں کمپلیٹ ڈیٹیل سے وہ ڈسکس کر لیا, اور میرا خیال ہے اب میں باہر جانا چاہیے کیونکہ تمہارے طالب علم, تمہاری فیملی تمہارا انتظار کر رہے ہوں گے. رومی آگے سے کہتا ہے نہیں میری فیملی مجھے بہت اچھی طرح سمجھتی ہے, انڈرسٹینڈ کرتی ہے, اور وہ اس چیز کو مائنڈ نہیں کرے گی. ان کو پتہ ہے مجھے کچھ عرصہ اگر اپنے ساتھ بریک چاہیے, مجھے اپنی فیملی سے تھوڑا بریک چاہیے, تو مجھے وہ دیں گے, بڑے سکون سے دیں گے. وہاں پہ شمس کہتا ہے تمہاری بیگم کو تو میں نہیں جانتا, لیکن تمہارے بچوں کو میں ضرور جانتا. تمہارے بچے دن اور رات کی طرح ایک مختلف نیچر کے ہیں. جو بڑا بیٹا ہے وہ تمہارے نقش قدم پہ چل رہا ہے, بہت اچھا, بہت ذہین انسان, لیکن جو چھوٹا بیٹا ہے اس کے اندر مجھے ایک تاریخی ایک برائی اور ایک ایولنس کی طرف ایک جھکاؤ نظر آتا ہے, کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ تمہارا نام بدنام کرے گا, یا وہ تمہیں غلط سمجھے گا. تو اس بارے میں وہ بھی کہہ ہی رہا ہوتا ہے. باہر کھڑا ہوا اس کا بیٹا ہوتا ہے, اس کو جو غصہ چڑھتا ہے الادین کو, اور وہ کہتا ہے کہ اب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. وہ جس ٹھک کر کے دروازہ کھولتا ہے, اندر جا کے گھس کے کھڑا ہو جاتا ہے. وہاں جا کر کھڑا ہو کے اپنے باپ سے کہتا ہے کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہوتا ہے. اس کا باپ کہتا ہے تمہاری ہمت کیسے ہوئی اندر. غصے سے رومی جب زندگی میں پہلی دفعہ اتنے غصے سے آنکھیں بلج آؤٹ کر کے اس طرح دیکھ رہا ہوتا ہے, کہتا ہے تمہاری ہمت کیسے ہوئی اندر آنے کی. وہ کہتا ہے مجھے نہیں پتا, یہ انسان میرے بارے میں برائی کر رہا تھا, میں آپ کے بیٹے کی برائی کر رہا تھا, اور آپ آرام سے سن رہے تھے ساری بات کے بارے میں. وہاں پہ رومی اس کو پھر کہتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی اندر آنے کی, تم نے مجھے اس بارے میں نہیں بتایا. وہاں پہ رومی اس کو کہتا ہے میری بات غور سے سنو,
چپ کر کے یہاں سے نکل جاؤ اور میرے پہ احسان کرو, چپ کر کے یہاں سے نکل جاؤ, اس سے آگے بات نہیں بڑھنی چاہیے. اور جا کر کے کسی کونے خدرے میں بیٹھ کے سکون سے سوچو, اپنے دل کے اندر جھانک کے دیکھو تم نے حرکت کیا کی ہے, اور جب تمہیں ریئلائز ہو جائے تم نے کچھ غلط کیا تب واپس آنا, اس سے پہلے مجھ سے بات کرنے کی کوشش مت کرنا. یہ کہہ کے وہ اس کو کک آف کرتا ہے, کہتا ہے دفع ہو جاؤ یہاں سے, پھر کچھ بولنے کو شاید. وہاں پہ الادین جو ہوتا ہے بڑا ڈپریسو, ڈاؤن اور بہت بری فیلنگ کے ساتھ, برے ہارٹ کے ساتھ واپس جاتا ہے, اور ساتھ میں وہ جملہ اپنے اندر فیل کر رہا ہوتا ہے, نریٹ کر رہا ہوتا ہے, کہتا ہے کہ آج مجھے وہ فیلنگ ہوئی جب میری ماں مجھے چھوڑ کے گئی تھی, تب میں پہلی دفعہ اتنا اکیلا ہوا تھا, اور آج سیکنڈ ٹائم ہے کہ میرے ساتھ وہ واقعہ, اور اس گھٹیا درویش کی وجہ سے یہ سارے کے سارے واقعہ. یہاں پہ سے بہت غصہ چڑھا ہوا درویش کے اوپر, اور وہ بو بو کرتا ہوا دروازہ کھول کے اٹھا کر کے نکل جاتا ہے, وہاں سے چلا جاتا ہے. وہاں پہ چیپٹر ہو جاتا ہے ختم. جی نیکسٹ چیپٹر کا نام ہے رومی. یہاں پہ رومی بتا رہا ہے کہ جب پہلی دفعہ شمس تبریز اس کو وہاں پہ ملا تھا اور اس نے اس سے وہ سوال کیا تھا کہ دونوں میں سے بہتر یا افضل کون ہے, وہاں پہ یہ جان گیا تھا, سمجھ گیا تھا کہ اس کے پوائنٹ کا مطلب کیا ہے, اس کے پوائنٹ کا ایسنس کیا ہے. لیکن وہاں پہ یہ جاننا چاہتا تھا کہ رومی نے شمس نے مجھ سے بیسیکلی یہ سوال پوچھا تھا کہ تمہارا پیالہ کتنا بڑا ہے, تمہارا علم کا کوزہ کتنا بڑا ہے, تم کتنا علم حاصل کرنا چاہتے ہو رومی, تمہاری کتنی جد و جہد ہے, تم کیا چاہتے ہو آگے زندگی کے بارے میں. تو وہاں پہ یہ بتاتا ہے کہ ایکچولی ہر علم اور ہر نفس اور ہر آپ کے اندر کے درجات کے 7 درجات ہیں, جس کے اندر انسان کو سرینٹی, روحانیت یا صوفیزم یا آپ کو ابدیت ملتی ہے. اس کے 7 درجات ہیں. 7 درجات کو بڑا الیبریٹلی, بڑا خوبصورتی سے ڈیفائن کرتا ہے, جو کہ اس کا پہلا درجہ ہے جس کا نام ہے نفس امارہ. اس کے اندر انسان اپنے آپ کو بہت گلٹی, ڈاؤن, ڈپریسو اور بہت زیادہ اپنے آپ پہ الزام تراشی کرتا ہے, لوگوں پہ الزام تراشی کرتا ہے, ہر چیز کا الزام کسی نہ کسی پہ ڈال کے ہر وقت فرسٹریٹڈ, ڈپریسو اور ایگریسو رہتا ہے. اس لیول کا نام ہے نفس امارہ, جس کے اندر بیسیکلی جو کہ ہم سب لوگوں میں بڑی کامن سینس نیچر ہے. اس کے بعد آتا ہے نفس لوامہ. نفس لوامہ کے اندر انسان تھوڑا بہت سکون کی طرف بڑھتا ہے, اپنے اندر انسانیت ڈھونڈتا ہے, کسی نہ کسی کے ساتھ اچھا ہونے کی کوشش کرتا ہے, لوگوں کے اندر اچھائی ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے, ہر نیگیٹو اور برے حالات کے اندر بھی آہستہ آہستہ اپنے اندر بہتری لانے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے آپ کو ایک بہتر انسان فیل کرتا ہے. یہاں انسان تھوڑا سا کم نیگیٹو ہوتا ہے, کم ڈپرائیو ہوتا ہے, کم لوگوں کو فرسٹریشن اور ڈپریشن نکالتا ہے. اس لیول کا نام ہے نفس اللوامہ. نیکسٹ لیول ہے نفس الملہمہ. اس کے اندر انسان بہت سکون میں اور بہت سرینٹی کی طرف آ جاتا ہے اور اپنے اندر مزید اطمینان محسوس کرتا ہے اور خوشیوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اپنے آپ کو خوش محسوس کرتا ہے, خوشیوں کی کوشش کرتا ہے. اس سے اگلا لیول ہے نفس مطمئنہ, جس کے اندر انسان کو مطمئن اور سکون مل جاتا ہے, زندگی کی مشکلات کو وہ کوئی بڑی چیز نہیں سمجھتا اور اپنے اندر بڑا ہی ایک سکون محسوس کرتا ہے. اس سے اگلا لیول ہے نفس راضیہ, جس کے اندر انسان خوشیاں بانٹتا ہے, ہر ایک کو خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کی ہر دی ہوئی چیز پر راضی ہوتا ہے. یہ وہ لیول ہے جس کے اوپر عموماً ہر انسان جو ہوتا ہے ایک بڑا اسٹیبل فیل کرتا ہے اور اپنے آپ کو آلریڈی صوفی اور لٹریٹ سمجھنا شروع ہوتا ہے. اس کو لگنا شروع ہوتا ہے کہ مجھے اس سے آگے کچھ نہیں چاہیے, میں درویش بن چکا ہوں, یہ ہو چکا ہے, وہ ہو چکا ہے. لیکن یہ وہ لیول ہے جس کے اوپر اگر کوئی رہتا ہے اور اس سے تھوڑا سا سکون اور حاصل کرتا ہے, تھوڑی سی محنت اپنے اندر اور کرتا ہے, اپنے آپ کو اور بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو اس سے نیکسٹ لیول اچیو کرتا ہے, جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے. نیکسٹ لیول ہے نفس مرضیہ, جس کے اندر انسان اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ہر انسان کو, ہر چرند پرند, اللہ تعالیٰ کی ہر نیچر, ہر کریچر کے ساتھ محبت کرنے کی کوشش کرتا ہے, ان کے ساتھ خوشیاں بانٹتا ہے اور اپنی ہر رضا, اپنی ہر خوشی کو اللہ تعالیٰ کی خوشی کے ساتھ اٹیچ کر لیتا ہے, جس کے اندر انسان کو بہت سکون ملتا ہے. اس سے اگلا لیول ہے نفس زکیہ یا نفس سکیہ. اس لیول کے بارے میں وہ بتاتا ہے رومی کہ اس لیول کو کوئی نہیں جان سکا, کیونکہ اس لیول کو جاننے کے لیے آپ کو ایک بہت ہی سپیریئر اور سپرفیشل ہونا پڑتا ہے, کیونکہ اس لیول کے اندر آ کر کے آپ لوگوں کو بھی اپنے بیہیویئر, اپنی چیزوں کے ساتھ امپریس اور چینج کر سکتے ہو. کہتے ہیں ایک سینچری کے اندر 2 سے 3 سے 4 لوگ اس طرح کے لوگ بھی گزرتے ہیں جن کو یہ لیول بھی اچیو ہوتا ہے. سو یہ کہتا ہے یہ عموماً ہر انسان کے اندر لیول, کیونکہ جن لوگوں کو یہ لیول اچیو ہوتا ہے وہ لوگ اس چیز کا ذکر نہیں کر پاتے کہ اس کے اندر ہوا کیا تھا, اس کے اندر فیلنگ کیا تھی. تو یہ 7 لیول جو ہے یہ انسان کے بہت خوبصورت ایک آگہی اور ایک ابدیت کے 7 لیول ہیں. اور اس کے بارے میں اس نے کہا یہ بڑی خوبصورتی سے کہ جو انسان جتنی محنت سے لیول سے اوپر جاتا ہے وہ اپنی ایک چھوٹی سی غلطی, چھوٹی سی مسٹیک یا چھوٹی سی ایک انا پسندی یا غصہ یا غرور کی وجہ سے اپنے سارے لیول
खवा के फिर ज़ीरो पे पहुंच जाता है। सो फिर उसके बाद स्ट्रगल करता है, आहिस्ता आहिस्ता एक एक लेवल करके अचीव करता है और एक लेवल पर पहुंचता है जहाँ चौथा पांचवा छठा लेवल होता है। फिर वहाँ से ठाक करके जस्ट लाइक स्नैक्स एंड लैडर की तरह वो हर दफ़ा मेहनत करता है और शऊर हासिल करता है, सुकून हासिल करता है। लेकिन चूँकि इंसानियत के अंदर शैतान और सबकी दुनिया के वसवसों चीज़ों की वजह से, लालच की वजह से इंसान फिर ज़ीरो पर जाता है, फिर ऊपर आता है। लेकिन एक वक्त आता है जब चौथा लेवल और छठा लेवल, राज़िया, मर्ज़िया और उसके बाद सफ़िया लेवल पर मेरा ख्याल कोई नहीं पहुंच पाता। लेकिन ज़्यादातर लोग जो है राज़िया मर्ज़िया लेवल तक पहुंच जाते हैं। रूमी ने बताया कि बेसिकली शम्स तबरेज़ ने मेरी ज़िंदगी के अंदर इतनी इनलाइटमेंट कर दी है, इतना सुकून दे दिया कि मैं इसके बारे में बता नहीं सकता। सो यहाँ पे ये भी चैप्टर होता है ख़त्म। चैप्टर का नाम है कैरा इसकी वाइफ का नाम है, जो कि बेसिकली अपनी लाइफ और अपनी स्ट्रगल और अपनी चीज़ों के बारे में बताने की कोशिश करी है इस चैप्टर के अंदर। वो कहती है मुझे भी इल्म का बहुत शौक़ था, मुझे रूमी से कोई गिला शिकवा नहीं है, वो बहुत ही अच्छे और पाया के आलिम है, उनका बिहेवियर बहुत अच्छा है, बहुत सुकून दे पुरसुकून इंसान है, उन्होंने कभी हमें कोई तकलीफ नहीं दी। लेकिन ये कि वो किताबों के साथ बहुत वक्त गुजारते हैं। कहते किताबों के साथ मुझे भी बहुत इंटरेस्ट था, मैं भी बचपन से पढ़ना चाहती थी, लेकिन रूमी ने कभी मुझे इस काबिल नहीं समझा कि मुझे भी पढ़ने में अपना साथी बनाए मुझे। वो बल्कि अपनी लाइब्रेरी के अंदर मैं डस्टिंग करने के लिए, सफाई करने के लिए जब जाती थी तो वो माइंड करते थे मेरी चीज़ों को क्यों हिलाया, मेरी चीज़ों को इधर उधर क्यों किया, मेरी किताबों को मेरी लाइब्रेरी के अंदर कोई ना गुस्सा करे। मैं फिर भी छुपते छुपाते वहाँ जाती थी, किताबों को सूंघती थी, उनकी खुशबू को फील करती थी और मैं जानने की मुझे बहुत किताबों से बहुत मोहब्बत थी, बहुत लगाव था। और ख़ासतौर पर इतने बड़े आलिम के साथ मेरी शादी हुई थी तो मुझे खुद भी बड़ा इंटरेस्ट था कि मैं उन सब चीज़ों को जानने की कोशिश करूँ जो रूमी जानते हैं। लेकिन मैं रूमी की बहुत इज्जत करती थी, एहतराम करती थी, लेकिन मेरे लिए ये चीज़ बर्दाश्त करना इतना आसान नहीं थी कि जो इज़्ज़त मैं इतने सालों से अचीव या अटेन करने की कोशिश कर रही थी कि शायद मुझे भी उतनी क्लोजनेस, उतना सुकून, उतना प्यार, उतना कुर्बत मिले, उतनी कुछ दिनों में शम्स तबरेज़ आके इनके साथ हो गया, उनके साथ रह गया, उनको हर चीज़ पे फ़ौक़ियत मिली, उनकी किताबों में, उनके इल्म में, सब चीज़। यहाँ पे बताते बताते वो बताती है कि मुझे बहुत अरसा पहले बच्ची को हमने अडॉप्ट भी किया था जिसका नाम केमिया था, उसके 5 सिबलिंग थे और वो अपनी पूरी स्टोरी बता रही होती कि किस तरीके से ज़िंदगी के कश्मकश के अंदर, फैमिली की स्ट्रगल के अंदर रूमी के साथ रहने की कोशिश कर रही है। इट्स अ वेरी सिंपल प्रिसाइज, लेकिन इसके अंदर वुमन सेंट्रिक इमोशंस और वुमन के फीलिंग्स टुवर्ड्स द हस्बैंड एंड टुवर्ड्स द लिटरेरी जाइंट मैन जो कि उस वक्त का सबसे फेमस स्कॉलर है, उसके बारे में बता रही थी कि उसके साथ रहते हुए वो अपने अंदर कितना हॉलो और कमी महसूस कर रही होती है। सो यहाँ पे चैप्टर होता है। एला दोबारा वहीं से बात शुरू करती है जहाँ से वो कर रही थी और वो बताती है कि अब मेरे घर के अंदर बहुत डिफरेंट माहौल हो चुका है, सबके सब लोग मेरे बारे में फोकस कर रहे हैं, मुझे नोट कर रहे हैं। पहले मुझे लगा करता होता था कोई मुझे देखता ही नहीं, मैं इंसान ही नहीं हूँ, कोई मैं गुजर जाती हूँ, मेरे पास से गुजर जाते हैं, मुझे सिर्फ ज़रूरत के लिए बुलाते हैं, चाय बना दें मेरे लिए, ये कर दें, घर में ये कमी है, या मैं एक नौकरानी की तरह, एक ऐसी चीज़ जो एक ऐसा पर्सन जिसकी ज़रूरत सबको है लेकिन मोहब्बत किसी को नहीं है, कोई उससे प्यार नहीं करता, कोई उससे मोहब्बत नहीं करता, किसी को उससे लगाव नहीं है। और यहाँ पे मैं ये फील करती थी, लेकिन जब मेरी लाइफ जो है वो इंटायरली चेंज हो चुकी है 360 के लेवल पे, क्योंकि जब से मैं अजीज़ी के साथ इन टच हुई है, जिस तरीके से उसने मुझे रूहानी तौर पर मदद की, जिस तरीके से उसने मेरा शऊर फ्रेश किया, मुझे शऊर में अपलिफ्ट किया, मुझे मेरे दुनियावी मसलों से निकाल दिया। बेसिकली मैं जब भी अब चीज़ों के बारे में सोचती हूँ तो मुझे पहले की तरह टेंशन डिप्रेशन होता ही नहीं है। मैं सोच ही नहीं पा रही होती कि मेरी बेटी क्या कर रही है, मेरा हस्बैंड क्या कर रहा है, मेरी नौकरानी क्या कर रही है। कहती मैं कुछ नहीं सोचती, बट आई एम फीलिंग वेरी लाइटली, जस्ट लाइक आई एम इन लव काइंड ऑफ थिंग। लेकिन ये गिल्टी ज़रूर है इस चीज़ के बारे में कि मैं कैसे हो सकता है, मैं शादीशुदा औरत होकर मैं किसी बंदे के बारे में कैसे सोचती थी। लेकिन ये कहती है ऐसा कुछ नहीं है, मैं सिर्फ उसके बारे में इमोशनली अटैच्ड हूँ, क्योंकि जस्ट लाइक अफसानवी नावल की तरह मैं किसी इंसान के साथ, ख्याली दुनिया के किसी इंसान के साथ बहुत बुरे अच्छे तरीके से अटैच्ड हूँ। यहाँ पे बता रही है कि मेरी ज़िंदगी के बड़े बड़े मसाइल और बड़े बड़े इशूज़ जिनको मैं बहुत बड़ा हवा समझ के बैठी हुई थी, सारे के सारे खुद ब खुद रिजॉल्व हो गए। जेनेट जो उसकी स्कॉट के साथ ब्रेकअप हो गया, हालांकि ये एग्री हो चुकी थी, ये तो कह रही थी कि तुम लोग खुश रहो, हैप्पी रहो, मैं बुरी हूँ, मैं गलत हूँ, मैं नेगेटिव सोच रही थी, मैं कह रही थी मोहब्बत की जरूरत नहीं, ये नहीं हो रही, बोले अब तुम लोग खुद ही ब्रेकअप हो गए। वो उसे बताती है मामा आई गॉट ब्रेकअप विद हिम। कहती क्यों, व्हाई यू आर ब्रेकिंग अप विद हिम, ही इज अ नाइस गाय। मामा तुम भी बहुत स्ट्रेंज हो। जब आप कह रही थी तब मैं जब पहले कहती थी ब्रेकअप कर दो, ब्रेकअप मुझे नहीं पसंद आ रहा, ये है वो है, मेरे अपने कोई इश्यूज़ है, वो इसको बताने की कोशिश करती है। यहाँ पे बड़ा सुकून से सुनते हुए फिर लॉस्ट हो जाती है, फिर अपनी दुनिया में घुस जाती है, फिर उसको सोचना शुरू करती है, ज़ारा की चीज़ों को सोचती है। वहाँ पर सोच के एकदम बड़ी स्माइल करती है, हैरान होती है अपने आप के ऊपर
क्या वो चेंज आई, क्या बदलाव हुआ, मुझे इतना बड़ा मेरा इशू था, ये मेरे सामने सरेंडर करके बैठी हुई अपने इशू को, एंड आई एम फीलिंग चिल, आई एम फीलिंग नम, मुझे कोई टेंशन ही नहीं हो रही, मुझे कोई रियलाइजेशन ही नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है इस चीज़ के बारे में। उसके बाद इसका हस्बैंड भी डाइनिंग टेबल इसके साथ आके बैठ गया है, खाना खाने लग गया, इसके साथ देखते हुए कहती है ये हस्बैंड तो मेरी तरफ कभी देखता भी नहीं था, इसने कभी नोट भी नहीं किया था कि मैं क्या कर रही हूँ, मेरे बाल कैसे हुए कैसे, और मेरी तरफ बड़ा फोकस हो के मेरे मसले पूछ रहा है, तुम्हारा दिन कैसे गुजरा, तुम्हारी बुक रिव्यू कैसे जा रहा है, ये जान के इसे और सुकून क्या मिलना है। ये बेसिकली शी इज़ नॉट फीलिंग एनीथिंग, शी इज़ वेरी स्माइलिंग एंड लाइट अबाउट एवरीथिंग कि ये छोटे छोटे इश्यूज थे, हस्बैंड ये कर गया, बच्चे ये कर गए, ज़िंदगी में ये हो गया वो हो गया, ये तो मसले ही नहीं है ना, इसको किसी चीज़ में कुछ भी नहीं, बट इसके अपने सुकून में आने से सब चीज़ें बदल गई हैं इसके इर्द, सब लोगों का फोकस वापस इसके ऊपर आ गया, और ये शी इज़ अगेन फीलिंग alive and important and very main pillar of the house, जिसके ऊपर ये अपने अंदर बड़ा एक सुकून सा एक अच्छा फील कर रही है। लेकिन अब इसको इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है इसके बकौल, इसको लग रहा है कि अब इन सब चीज़ों से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। दरमियान में एला को मिशेल के साथ कॉन्वर्सेशन होती है, मिशेल से पूछती है तुम्हारा बुक रिव्यू कैसे जा रहा है, तुमने अभी तक हमें रिस्पांस नहीं दिया, कहती है मैं चेंज कर रही हूँ, मैं पढ़ रही हूँ, बहुत डिटेल से पढ़ रही हूँ, इंशाल्लाह बहुत जल्दी मैं आपको अपना रिव्यू देती हूँ इस बारे में, उसे बता रही है, और साथ साथ ये अपने बारे में सोच रही है, और साथ साथ इज़ी ज़ारा के बारे में सोच रही है, इज़ी ज़ारा से मेरा क्या ताल्लुक़ है, तुमसे ऐसा क्या ताल्लुक़ है जिसकी वजह से मैं तुम्हारे साथ इतनी मैग्नेट हो रही हूँ, इतनी अटैच हो रही हूँ। उसको ईमेल्स भी करी, ईमेल्स के रिप्लाई भी आ रहे हैं, वो भी सब इससे बहुत नाइस लविंगली केयरिंगली रिस्पॉन्स करता है, ये भी उससे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करती है। कई दफ़ा सोचती है कहीं ऐसा तो नहीं कि वो बंदा मुझे मिसयूज़ कर रहा हो जस्ट बिकॉज कि मैं उसकी बुक का रिव्यू करके अच्छा रिव्यू करके दूंगी तो उसकी बुक पब्लिश हो जाएगी, समथिंग लाइक दैट। लेकिन वो कहती है उसके लिए बुक इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी उसके लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि वो मेरे पे इतना टाइम वेस्ट कर रहा है, मेरे पे इतना टाइम स्पेंड कर रहा है, मुझे पॉजिटिव करने की कोशिश कर रहा है। सो ये सब चीज़ें जानते हुए एला इज़ वेरी हैप्पी एंड आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम, हाफ बुक के बाद जाकर के एला जो है थोड़ा सा फ्रेश एयर ब्रीथ करती है और सुकून में फील करती है। अगले एपिसोड में दोबारा मिलते हैं, स्टे ट्यून, काइंडली मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।